जुनैद सलीम साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपने ट्वीट किया, उजले पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद, ऊपर अल्लाह नीचे अवाम और वकील। इस वक्त तो हम ये देख रहे हैं कि जो सबसे बड़ी अदालत है, जहां पे तमाम मामले लेके जाते थे कि ये उम्मीद करके कि यहां पे ये सुलझ जाएंगे, अभी तो वहीं पे मामला उलझे हुए हैं। तो फिर कौन किसकी उम्मीद है इस वक्त पाकिस्तान में? पर ये देखें, पाकिस्तान में जब भी ऐसी सूरत हाल पैदा हुई है तो उसमें जब यानी कानून की बालादस्ती पे हरफ आया है या अदलिया की आज़ादी पे हरफ आया है, तो कोई माने या ना माने सबसे अगली सफ में वकला खड़े हुए हैं। और इस बात में भी कोई दो आरा नहीं है कि पिछले 15-20 बरसों के दौरान अगर देखा जाए तो जो अदलिया की आज़ादी पे जिस तरह से आज लोग हमला आवर हुए हैं, जिस तरह जजेस में तकसीम पैदा करने की कोशिश की जा रही है, वो इससे ज़्यादा शायद सूरत हाल गंभीर कभी नहीं हुई थी। और इसमें लामहला वकला का जो किरदार है वो इसलिए बहुत ज़्यादा अहम बनता है कि वकला पिछले आप 20 बरसों में देख लें, कभी भी इस अंदाज में एक तरफ नहीं खड़े हुए थे। मसलन अगर आप पीटीआई को इसका एक फरीक तस्वर कर लें तो इससे पहले कभी भी किसी एक सियासी जमात के साथ इतनी बड़ी तादाद में वकला इकट्ठे नहीं हुए थे। वकला डिवाइडेड होते थे, वकला अक्सरियत में भी होते थे, कोई 60-40 की रेशो होती थी, कोई 70-30 की रेशो होती थी। इस दफ़ा आप सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से लेके डिस्ट्रिक्ट बार, लाहौर बार तक देख लें, कहीं पर भी देख लें, वकला बिल्कुल एक तरफ खड़े हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन ये जो वकला का जो रद्द अमल है या जो वकला के सेंटिमेंट्स हैं वो ट्रांसफॉर्म होते नजर नहीं आ रहे एहतजाज की शक्ल में या अपनी आवाज़ बुलंद करने की शक्ल में। इसलिए मैंने ये अर्ज़ की थी कि ऊपर अल्लाह है और नीचे अवाम है और वकला है। अब आप वकला को छोड़े, अवाम, हम जितनी मर्जी कानूनी मुंह शगाफियों में चले जाएं, जो मर्जी कहते जाएं, इस वक्त मैं पूरे यकीन के साथ आपकी खिदमत में ये अर्ज करना चाहता हूं कि अदलिया को तकसीम करने वाले हो सकता है आर्जी तौर पे कोई कानून साजी के जरिए, कोई एक दो साजिशों के जरिए वक्ती तौर पे कामयाबी हासिल कर रहे हैं। लेकिन आप भी जाहिर है इतनी देर से सहाफत की तालिब इल्म में, आप मुझसे ज़्यादा बेहतर अंदाज में जानती हैं कि जब भी उजलत में इस तरह की कानून साजी की गई है, कभी भी वो रंग नहीं लाई, कभी भी वो देर पा साबित नहीं हुई। तो अल्टीमेटली आप देखेंगे कि जो पब्लिक की जो एस्पिरेशंस हैं, जो अवामी उमंगें हैं, वही देर पा साबित होती हैं। अब आप देख लीजिएगा कि मुझे वो मतलब ये जितने लोग भी इस वक्त किसी तरफ से भी जो साजिशों में मसरूफ हैं, मुझे वो कामयाब होते नजर नहीं आ रहे। बज़ाहिर तो आपको यही लग रहा है कि जी वो बेंच टूट जाएगा और वो 2 + 2 4 हो जाएगा, फिर उस पर उसको भी कंट्रोल कर लिया जाएगा और चीफ जस्टिस साहब अकेले रह जाएंगे, उनको इस्तीफा देने पे मजबूर कर दिया जाएगा। लेकिन अल्टीमेटली मैं आपको बता देता हूं कि एट द एंड ऑफ द डे जो होगा वो कानून की बालादस्ती है, वही प्रिवेल करेगी। बाकी आप देख लीजिएगा कि इन लोगों के साथ जो ये कानून के साथ किसी न किसी अंदाज में मजाक कर रहे हैं, उनके साथ कोई अच्छा सलूक नहीं होगा। मुझे वो बात याद आ रही है कि वो लड़का जो है ना, वो लड़की से कहता है ना कि मैंने तुम्हारे घर आना है, तो वो लड़की कहती है आ जाओ, तो वो कहती है कि तुम अपने घर की कोई निशानी बताओ, कहाँ आऊं? तो वो कहती है कि वो गली में आओगे ना तो जिस घर पे कौवा बोल रहा होगा ना, वही मेरा घर, वहां पे आ जाना। तो वो लड़का कहता है कि वहां कैसे, वहां पे तो कई घरों पे कौवे बोल रहे होंगे। तो लड़की कहती है तू जुतियां ही खानी है, किसे घरों खा लें। तो बात ये है कि इस वक्त आलम ये है कि जिन लोगों ने जूतियां खानी है ना, जो लोग इस वक्त कानून के साथ किसी भी अंदाज में मजाक कर रहे हैं, कानूनी निजाम के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, अल्टीमेटली जो मेरी जाती राय ये है कि हार उनका मुकद्दर बनेगी। जुनैद सलीम साहब, आपने अपने वीलॉग में कहा कि जहांगीर तरीन को कहा गया कि इफ्तार डिनर दें और उसमें तहरीक इंसाफ के 11 अरकान आएंगे, लेकिन कोई नहीं आया। फिर 4 अरकान का कहा गया। आप किसकी बात कर रहे थे? कौन दोबारा उनको एक्टिव करा? और ये भी क्या उसी प्लान का हिस्सा है जो कि अभी हलाली साहब बता रहे हैं?
جی آپ اتنی معصوم نہیں ہے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کون ان کو اشارہ کر رہا تھا. کہ وہی لوگ اشارہ کر رہے تھے جو پہلے بھی علیم خان صاحب کو ڈیفنس کے گھر میں لے کے گئے تھے اور وہ اپنے ساتھ قیمتی تحائف لے کے گئے تھے. وہ قصہ بہت پرانا ہو چکا. لیکن جو آج ہو رہا ہے پورے ملک میں اور خاص طور پہ سپریم کورٹ میں جو ہو رہا ہے، میں صرف ایک بات کا اضافہ کرنا چاہ رہا ہوں. میرے ساتھ سارے قانون کے بہت ہی اعلیٰ درجے کے طالب علم موجود ہیں، ایکسپرٹس موجود ہیں. میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، عرض کرنا چاہتا ہوں بہت ہی عاجزی کے ساتھ، کہ اصل میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم ہسٹری میکنگ کے پروسیس سے گزر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ ہم خود بھی اس کے بہت بڑے کیریکٹر ہیں. دیکھیں مشرقی پاکستان ہم سے الگ ہو گیا تو شاید اس وقت کے جو 10-15 بڑے کیریکٹرز تھے ان کو اندازہ نہیں تھا کہ وہ خود ہسٹری بنا رہے ہیں. مکڑی اپنا جالا بن رہی ہوتی ہے، اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں ایک جالا بن رہی ہوں. لیکن جب انسان ہسٹری بنا رہا ہوتا ہے تو اس کو پتا نہیں ہوتا کہ وہ ہسٹری بنا رہا ہے. آج میں بہت ادب بہت احترام کے ساتھ سپریم کورٹ کے تمام ججز کو، تمام فریقین کو، تمام سیاستدانوں کی خدمت میں صرف ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے اس بات کا ادراک کریں، اس بات کا احساس کریں کہ وہ ہسٹری بنا رہے ہیں. کل کلاں جو ہے ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ ہمارے بارے میں لکھیں گی. فریہ آپ کے بچے بھی، آپ کی آنے والی نسلیں بھی، میری آنے والی نسل بھی ہمارے بارے میں بھی یہ تعین کرے گی کہ آپ کہاں کھڑے تھے، آپ کا کردار کیا تھا. سپریم کورٹ کے ججز ہوں، جرنیل ہوں، جو مرضی ہوں، جو سیاستدانوں کے بارے میں ان کی آنے والی نسلیں ان سے پوچھیں گی کہ جب ملک اس مشکل مرحلے سے گزر رہا تھا تو آپ کس سائیڈ پہ کھڑے تھے، آپ ہسٹری کے کس طرف کھڑے تھے. خدا کے لیے یہ صرف سوچے، یہ 4 دن میں یہ بات گزر جائے گی. آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں، کسی 10 سال کے بچے سے پوچھ کے دیکھیں کہ وہ پوری ایمانداری سے بتائے کہ کیا یہ 90 دن کا الیکشن کا جو معاملہ ہے، 90 دن میں الیکشن کروانے کا معاملہ ہے، کیا اتنا پیچیدہ معاملہ ہے کہ اس کے لیے بینچ بنے ٹوٹے. سیدھا سیدھا ایک معاملہ ہے، بالکل 2 and 2 make 4 کی طرح کا ایک معاملہ ہے کہ آپ کو الیکشن کروانا ہے. اس سے مفر ممکن نہیں ہے. لیکن ہم نے کیا کیا بہانے تراشے ہیں، کیا کیا کرنے جا رہے ہیں. تو کل کو ہم ہسٹری کے سامنے، ہسٹری کے جب کٹہرے میں کھڑے ہوں گے تو ہم کیا جواب دیں گے. اگر آپ تھوڑا سا مجھے کوئک انالیسس دیں کہ کیا ہمیں یہ پھر اب نظر آ رہا ہے جو ظفر الہی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ رائٹنگ آن دا وال ہے کہ اب پی ٹی آئی کی لیے مشکلات ہیں، خاص طور پہ عمران خان صاحب کے لیے، فارمر پرائم منسٹر کے لیے مشکلات ہیں آگے. جی فریض صاحب، میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی ہی وہ جماعت ہے یا پی ٹی آئی وہ فریق ہے جس کے لیے مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. دیکھیں اس کا حل جو ہے، چاہے وہ لارجر بینچ ہے، چاہے وہ فل بینچ ہے، چاہے وہ 5 ممبر بینچ ہے، اصل پرابلم ہے کہ جو نقصان پہنچنا تھا سپریم کورٹ کو وہ آلریڈی پہنچ چکا ہے. اور اگر جن لوگوں نے یہ فیصلہ جو بھی آیا، وہ فیصلہ جس طرح بھی آیا، وہ اگر نہیں ماننا تو فل بینچ کا بھی نہیں ماننا، لارجر بینچ کا بھی نہیں ماننا، تو نقصان کس کا ہے؟ نقصان ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے عوام کا ہے، عوام الناس کا ہے. اور عوام الناس کیا فیصلہ کیے بیٹھی ہوئی ہے، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، یہ کوئی راز کی بات نہیں ہے. یہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے کہ اس وقت جو ہیں وہ پبلک ایسپیریشنز جو ہیں وہ کس کے ساتھ ہیں، پبلک کیا چاہتی ہے. تو جب پبلک ایسپیریشنز کے سامنے بند باندھا جاتا ہے تو نتائج کتنے خوفناک ہوتے ہیں. یہ کوئی راز کی بات نہیں ہے.